वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि जब किसी मुल्क में दिन रात झूठा प्रोपेगेंडा होगा, कौन वहाँ सरमायाकारी करेगा। मेरे खिलाफ करप्शन के सबूत हैं तो सामने लाएं, वरना मुंह बंद रखे। साबिक हुकूमत ने मईशत का बेड़ा गर्क कर दिया। IMF से जल्द मुआहिदा करने में कामयाब हो जाएंगे। वज़ीर-ए-आज़म इस्लामाबाद और रावलपिंडी में तरक्याती मंसूबों का इफ्तिताह और संग बुनियाद रखने की तकरीब से खिताब कर रहे थे। जब तक कि किसी मुल्क में सियासी इस्तेकाम नहीं होता, माशी इस्तेकाम आ नहीं सकता। अगर किसी मुल्क में शोरिश होगी तो कहाँ से वहाँ पर अपना तरक्की होगी। कौम को वर्गलाया जा रहा होगा, कौम को तकसीम दर तकसीम किया जा रहा होगा, कौन वहाँ पर सरमायाकारी करेगा। पिछली हुकूमत ने बेड़ा गर्क कर दिया पाकिस्तान की माश का। दिन रात कोशिश कर रहे हैं कि IMF के साथ ये मुआहिदा हो जाए कि तमाम शराइत हमने कर ली है। इंशाअल्लाह ये मरला अबूर करने में हम कामयाब हो जाएंगे। वज़ीर-ए-आज़म ने या किसी और वज़ीर ने या किसी महकमे में किसी दफ्तर में करप्शन हुई है, करप्शन के अगर इल्ज़ामात हैं तो सामने लाए जाएं और फिर उन इल्ज़ामात की तहकीकात कराना ये हुकूमत की ज़िम्मेदारी फ़र्ज़ अव्वली है। और अगर मैं तहकीक ना करवाऊं तो फिर मेरी ज़िम्मेदारी है। लेकिन झूठे प्रोपेगेंडे और झूठ इल्ज़ामात लगाना यह मुनासिब नहीं है। भाई अगर आपके खिलाफ सबूत झूठे हैं तो आप जाएं अदालत में और जाकर आप अपनी दूध का दूध और पानी का पानी कराएं। कप्तान एक होता है, उसकी क्रिकेट टीम के 11 खिलाड़ी होते हैं। वो जब तक 10 खिलाड़ी पूरी मेहनत ना करें कप्तान के साथ तो वो टीम कभी कामयाब नहीं हो सकती, कभी नताइज नहीं निकलते। वेस्ट मैनेजमेंट का मरबूत निज़ाम इस्लामाबाद में इंशाल्लाह बहुत जल्द इंट्रोड्यूस हो जाएगा। नौजवानों को लैपटॉप्स दोबारा इसी पिछले बजट में मैंने 1 लाख लैपटॉप्स का इंतज़ाम किया था। आगे बढ़ते हैं, समंदरी तूफान बिपरजॉय की बात कर लेते हैं जो कि केटी बंदर से 300 और कराची से 350 किलोमीटर दूर है। NDMA के मुताबिक तूफान ठट्ठा से 360 किलोमीटर जुनूब में मौजूद है। NDMA की जानिब से कहा गया है कि बिपरजॉय तूफान कल केटी बंदर और भारतीय गुजरात से टकराएगा। मौजूदा सूरत हाल जान लेते हैं। कराची से हमारी नुमाइंदा रुताबा और रूस हमारे साथ मौजूद हैं। रुताबा बताएगा आप कहाँ पर मौजूद हैं, मौजूदा सूरत हाल तूफान की क्या है, और ये भी बताएगा कि जो इंतजाम किए गए हैं उसके बाद ओवरऑल शहर की सूरत हाल क्या है। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं यहाँ पर दो दरिया के मुकाम पर मौजूद हूँ। यहाँ पर जैसा कि बताया जा रहा था कि तूफ़ान के असरात के ज़ेर असर यहाँ पर बारिश शुरू हो गई है। इस वक्त तूफ़ान जो है वो शहर से 320 किलोमीटर की दूरी पर मौजूद है और इस तूफ़ान के 15 तारीख यानी कि कल इसका जो है वो केटी बंदर, सिंध और गुजरात के दरमियान जो है वो हिट करने का इम्कान है किसी मुकाम पे। अभी जो है शहर में इंतज़ामात की बात की जाए तो इंतज़ामिया की जानिब से बिल बोर्ड्स हटाने का और लोगों के इनखला का अमल जो है वो जारी है। यहाँ पर सी व्यू पे भी तूफ़ान के ख़तरे के पेश नज़र दफ़ा 144 नाफिस है और माहीगीरों को और लोगों को यहाँ पर समंदर पे आने पर जो है वो पाबंदी आयद है। इस वक्त यहाँ पर हमें शहरी नहीं नज़र आ रहे हैं। अगर यहाँ पर वक्तन फ़वक्तन कोई शहरी आते भी हैं तो इंतज़ामिया की गाड़ियाँ मुसलसल गश्त कर रही हैं जो लोगों को यहाँ से भगा देती हैं। इस वक्त शहर का ओवरऑल मौसम जो है वो कुछ इसी तरह का है। यहाँ पर महकमा मौसमियात का कहना है कि आज जो है हल्की बारिश और दरमियानी बारिश गर्द आलूद हवाओं के साथ मुतवक्के, जबकि जब तूफ़ान शहर को हिट करेगा तो शहर के मुख्तलिफ इलाकों में और सिंध में भी तेज़ आंधी और गर्द आलूद हवाओं के साथ कहीं पर शदीद बारिश और कहीं पर इंतहाई शदीद बारिश मुतवक्के है। महकमा मौसमियात का कहना है कि कराची का मौसम जो है वो इस तूफ़ान के ज़ेर असर गर्म रहने का इम्कान है। अब जो है इस वक्त जो शहर के हालात हैं वो ये हैं कि ये जो हल्की बारिश शुरू हुई है अलग अलग मुकामात पे, इसके बाद शहर में जो है वो ये कहना चाहिए कि मौसम बेहतर हो रहा है। ठीक है, बिल्कुल शुक्रिया आपका रुताबा। कराची समेत सिंध के मुख्तलिफ अजला में समंदरी तूफान बिपरजॉय के बायस इमरजेंसी नाफिज, हॉस्पिटल समेत मुतालिका अमले की छुट्टियां मनसूख। तेज हवाओं और तूफानी बरसात के पेश नज़र इम्तिहानात, सेमिनार और दीगर तकरीबात मुलतवी कर दी गई हैं। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। समंदरी तूफान बिपरजॉय के असरात से कराची समेत सिंध के मुख्तलिफ अजला में साहिली पट्टी मुतासर होने का खदशा। मुतवक्के तूफानी बरसात
اور سیلابی صورتحال کے پیش نظر ایمرجنسی نافذ، ہنگامی اقدامات جاری، متوقع طوفانی صورتحال کے خدشات پر اسپتالوں میں ایمرجنسی نافذ، متعلقہ سرکاری ملازمین کی چھٹیاں منسوخ، جامعہ کراچی سمیت دیگر درسگاہوں میں امتحانات ملتوی ہو گئے۔ دوسری جانب کراچی ایئرپورٹ پر ڈپٹی ڈائریکٹر ایئر سائیڈ نے احتیاطی تدابیر پر مبنی الرٹ جاری کر دیا ہے۔ کراچی سمیت دیگر اضلاع میں تیز ہوائیں چلنے کے پیش نظر بھاری بھرکم بل بورڈز ہٹانے اور مخدوش اور خطرناک عمارتیں خالی کرانے کے لیے انتظامی اقدامات سست روی اور تاخیر کا شکار نظر آتے ہیں۔ سیوریج کے بوسیدہ نظام اور نالوں کے چوکنگ پوائنٹس بر وقت کلیئر نہ ہونے کے باعث برسات میں نکاسی آب کے مسائل کے باعث سڑکیں اور دیگر مقامات تالاب بننے اور نشیبی علاقے زیر آب آنے کا خدشہ ہے۔ اب رخ کرتے ہیں سجاول کا، جس کے ساحلی علاقوں میں سمندری طوفان کے اثرات مرتب ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ تیز ہواؤں کے ساتھ ساتھ وقفے سے بارش بھی ہو رہی ہے۔ علاقے میں خوف کا سما ہے اور بہت سے خاندان ابھی بھی ساحلی علاقوں میں موجود ہیں۔ صورتحال بتا رہے ہیں دنیا نیوز کے نمائندے شاہد حسین سمو۔ جی اس وقت موجود ہے سجاول کے ساحلی ایریا میں۔ 15 تاریخ کو محکمہ موسمیات کی جانب سے طوفان کی جو ہے نا پیشن کی گئی تھی کہ جاتی اور شاہ بندر کے ایریا سے طوفان کا جو ٹکراؤ ہوگا، جس کے باعث مزید جو ہے نا بارشیں اور ہوائیں لگیں گی۔ لیکن انتظامیہ کی جانب سے یہاں پہ جو 15 سے بھی زیادہ کیمپس قائم کیے گئے، لوگوں کو جو ہے نا کھانے پینے کی اور ادویات جو ہے نا ان کی بھی شکایت ہے۔ یہاں پہ جو آہستہ جو ہے نا پانی کا بھی دباؤ بڑھ گیا ہے اور آہستہ جو نا بہت سارے جو گاؤں ہیں وہ پانی کے ضبط میں آ چکے ہیں۔ اور انتظامیہ کی جانب سے جیسے ڈپٹی کمشنر یا دوسرے جو ہے نا یہاں پہ کام کرنے والے انتظامات جو ہے نا وہ ہمیں نظر نہیں آ رہے ہیں کہ جو جیسے لوگوں کی جو ہے نا ریسکیو کیا جائے۔ جو پھنسے ہوئے لوگ وہ ابھی تک بھی ریسکیو نہیں کیے گئے ہیں۔ جی، سمندری طوفان بپرجوئے کی آمد سے قبل ہی اس کے اثرات پہنچنا شروع ہو گئے ہیں۔ تھرپاکر کے علاقے میں تیز ہوائیں چلنا شروع ہو گئیں۔ تھرپاکر کی تحصیل ڈپلو سمیت دیگر دیہات متاثر ہونے کا خدشہ ہے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں نمائندہ دنیا نیوز اعجاز بجیر سے۔ سمندری طوفان آ رہا ہے، ان کے اثرات جو ہیں وہ ابھی تھرپارکر ضلع کے تحصیل ڈیپلو اور اس کے علاوہ مختلف تحصیل نگر پارکر، اس کے علاوہ ڈائلی، چاچرو اور دیگر تحصیل جو ہے وہ متاثر ہو گئے۔ لیکن سمندری ہوائیں جو ہیں وہ چلنے شروع ہو گئے ہیں، تیز کہیں بارش کہیں ہلکی بارش جو ہے وہ بھی چل رہی ہے، لیکن بہت سارے لوگ جو ہیں وہ یہاں متاثر ہو گئے۔ ابھی ان لوگوں کو ضلع انتظامیہ تھرپارکر کی جانب سے الرٹ جاری کیا گیا ہے۔ ڈپٹی کمشنر تھرپارکر لال رینو منگی اور دیگر عملدار جو ہیں کام کر رہے ہیں، لوگوں کو محفوظ مکانات کے نکالنے کے لیے ہدایتیں تو جاری کر دی گئی ہے، لیکن ان کو محفوظ مکانات تک نکالنے کے لیے یا ان کے لیے کوئی کیمپیں بنائے جائے وہ ابھی تک انتظامات جو ہیں وہ شروع نہیں ہو سکے۔ ان کے لیے ضلع انتظامیہ تھرپارکر نے خالی ہدایتیں تو جاری کر دی ہے، لیکن کوئی بھی احکامات نہیں کیے ہیں۔ جی، سمندری طوفان بپرجوئے کی تازہ صورتحال کچھ یوں ہے کہ کیٹی بندر سے 300 اور کراچی سے 350 کلومیٹر دور رہ گیا ہے۔ این ڈی ایم اے کا کہنا ہے کہ طوفان ٹھٹا سے 360 کلومیٹر جنوب میں موجود ہے۔ بپرجوئے طوفان کل کیٹی بندر اور بھارتی گجرات سے ٹکرائے گا۔ تازہ ترین صورتحال جان لیتے ہیں، ہمارے نمائندے نوید کمال محکمہ موسمیات کی ماہرین کے ساتھ موجود ہیں۔ نوید، بتائے گا ماہرین کیا کہہ رہے ہیں، کیا پیش گوئی کر رہے ہیں موجودہ صورتحال کو دیکھتے ہوئے؟ جو محکمہ موسمیات کے ڈائریکٹر جو سائیکلون ہیں، سائیکلون مانیٹرنگ، وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے تقریباً 350 کلومیٹر کراچی سے یہ طوفان دور ہے اور بھارتی جو صوبہ گجرات ہے اس سے کل شام تک یعنی جمعرات کے روز شام تک جو ہے ٹکرانے کی امید ہے۔ ان سے مزید تفصیلات پوچھتے ہیں۔ اب تک کی جو تازہ ترین صورتحال ہے آپ کے مانیٹرنگ سینٹر کیا بتاتا ہے اس کے متعلق؟ جی، جیسا آپ نے بتایا کہ سائیکلون کراچی کے جنوب میں تقریباً 350 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے اور کل تک تو جیسے یہ اپنا رخ اس کا نارتھ ویسٹ کی طرف تھا، لیکن پچھلے 6 گھنٹوں میں ہماری فورکاسٹ کے عین مطابق یہ ناردرلی ہو گیا ہے اس وقت شمال کی جانب، اور مزید ابھی آنے والے 6 گھنٹوں میں یہ نارتھ ایسٹ کی جانب ٹرن کرے گا ٹورڈز انڈین گجرات، اور پھر جیسے ہماری ایکسپیکٹڈ فورکاسٹ ہے کہ کل شام کو یہ کسی وقت انڈین گجرات اور ہماری جو سندھ کی کوسٹ ہے اس کے قریب لینڈ فال کرے گا۔ اس کے کیا اثرات ہوں گے اور کتنے دن تک اس کے اثرات جو ہے کراچی پر اور پاکستان کے جو ساحلی علاقے ان میں رہیں گے؟ دیکھیے، اثرات تو کل صبح سے ہی شروع ہو جائیں گے کراچی میں اور بشمول پورے سندھ کے جو ساؤتھ کا پارٹ ہے، 4-5 جو ڈسٹرکٹ ہیں، تھرپارکر، بدین، سجاول، عمر کوٹ وغیرہ، اور جس وقت یہ لینڈ فال کرے گا تو یقیناً بہت شدید اس کے اثرات کا جو ملحقہ تھرپارکر وغیرہ میں شدید بارشیں شروع ہو سکتی ہیں،
اور ہواؤں کی رفتار تقریباً 70-80 یا 90 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار تک ممکن ہے. اور جبکہ کراچی میں بھی کل دن میں کسی وقت تیز ہوائیں چلیں گی لگ بھگ 40 سے 50 یا 60 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار تک. اور کراچی میں جب بارشیں شروع ہوں گی تقریباً پہلے 1 یا 2 گھنٹے کافی موسلا دھار ہوگی, 50 سے 60 ملی میٹر کہہ لیجیے یا 100 ملی میٹر تک ہو سکتی ہے. اس کے بعد پھر وقفے سے بریکس کے ساتھ بارشیں جاری رہیں گی ہفتے تک. تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ 3 دن جمعرات سے لے کے یعنی ہفتے تک سندھ کے جنوبی اضلاع اور کراچی میں بارشیں جاری رہیں گی. اس وقت اس کی کیٹیگری کیا ہے اور کیا اس کی شدت میں کمی آ سکتی ہے؟ اگر یہ کیٹیگری 3 میں ہے تو کیا یہ 2 پہ آ سکتا ہے؟ بالکل آپ کا سوال, پرسوں تک یہ کیٹیگری 4 میں تھا, ایکسٹریملی سیویئر سائیکلونک اسٹارم. کیٹیگری 4 میں ہواؤں کی رفتار 170 سے 220 تک ہوتی ہے لگ بھگ, لیکن پرسوں رات کے بعد اس کی شدت میں تھوڑی کمی آئی اور کل سے یہ کیٹیگری 3 میں آ چکا ہے. اور ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ کل جس وقت یہ لینڈ فال کرے گا تو ممکن ہے یہ کیٹیگری 2 میں آ جائے. کیٹیگری 2 کے وقت ہواؤں کی رفتار جو ہے وہ لگ بھگ 100 یا 120 کلومیٹر تک ہو جاتی ہے. ساحل کے قریب آبادیاں ان کو کتنا خطرہ ہے؟ ابھی بھی ان کو خطرہ ہے یا صرف جو ہے بارشوں سے جو تباہی ہوگی وہی ہوگی؟ دیکھیے سائیکلون کے 3 خطرات ہوتے ہیں, 2 کا میں نے ابھی ذکر کر دیا. ایک تو تیز ہوائیں چلتی ہیں, دوسری شدید بارشیں ہوتی ہیں. تیسرا خطرہ سمندری لہروں سے ہوتا ہے. طوفان کی وجہ سے سمندری لہروں کے اس وقت جہاں پہ طوفان موجود ہے وہاں سمندر کی لہروں کی اونچائی تقریباً 30 سے 35 یا 40 فٹ تک ہے. اور جس وقت یہ لینڈ فال کرے گا تو جو ملحقہ سندھ کے اضلاع ہیں, کیٹی بندر خاص طور پہ, وہاں پر اور یا بدین کا جو ساحل ہے وہاں پر لہروں کی اونچائی 15 سے 20 فٹ یا 15-18 فٹ ممکن ہے. جبکہ کراچی کے جو ساحلوں پر بھی لہروں کی بلندی 10 سے 12 فٹ ہو سکتی ہے. تو جو ساحل سمندر کے پاس جو کچی آبادیاں یا جو دیہات بنے ہوئے تھے کراچی میں, جیسے ابراہیم حیدری کورنگی یا ریڑی گوٹ اور مبارک ولیج وغیرہ موجود ہیں, اسی طرح سے جو کیٹی بندر, جاتی, میرپور ساکرو وغیرہ, تو مچھیروں کی بستیاں بالکل ساحل کے ساتھ ہوتی ہیں. بالکل, یہ جو ہے سائیکلون مانیٹرنگ ڈائریکٹر ہمارے ساتھ تھے. ان کا یہ کہنا ہے کہ جو ساحلی آبادیاں ہیں ان کو ابھی بھی خطرہ ہے. جو طوفان ہے اس کی جو تازہ ترین صورتحال ہے بھارتی صوبے گجرات کی جانب اس کا رخ ہے. بالکل ٹھیک ہے, کیٹیگری 3 میں ہے فی الحال, لیکن یہ بھی کہنا ہے ماہرین کا کہ کیٹیگری اس سے کم بھی ہو سکتی ہے. شکریہ آپ کا نوید کمال, آپ نے تفصیل لگا کیا. کراچی کے علاقے ابراہیم حیدری میں طوفان کے باعث سمندر میں پانی کا بہاؤ تیز ہو گیا. ریسکیو ادارے اور کوسٹ گارڈ سمیت دیگر ادارے اطراف میں موجود ہیں. مقامی آبادی تاحال اپنے گھروں میں موجود ہے اور علاقے کو خالی نہیں کرایا گیا. سمندری طوفان کراچی کے ساحل کی طرف بڑھ رہا ہے. 14 جون کی صبح اس کا رخ تبدیل ہو کر شمال مشرق کی سمت ہونے کا امکان ہے. کراچی کے علاقے ابراہیم حیدری میں سمندر میں پانی کا بہاؤ تیز ہونے کے باعث ماہی گیروں کو سمندر میں جانے سے روک دیا گیا. کوسٹ گارڈ سمیت ریسکیو کے ادارے ابراہیم حیدری کے اطراف ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے تیار ہیں. شہریوں کی بڑی تعداد ابراہیم حیدری اور اطراف کے علاقوں میں رہائش پذیر ہے. تاحال علاقے کو خالی نہیں کرایا گیا. ابراہیم حیدری ساحلی پٹی کی سڑکیں بھی عام لوگوں کے لیے کھلی ہوئی ہیں. کراچی میں تیز بارش اور سمندری طوفان آنے کے خدشے کے پیش نظر سماجی ادارے بھی الرٹ ہیں. سماجی ادارے کے ترجمان کا کہنا ہے کہ ساحلی پٹی سمیت شہر بھر کے مختلف مقامات پر ریسکیو ٹیمیں موجود ہیں. تفصیلات سے آگاہ کر رہے ہیں دنیا نیوز کے نمائندے احسن چانڈیو. جی بالکل, دیکھیں کراچی سمیت سندھ کے مختلف ساحلی پٹی پہ جو ہے بائپر جوائے نامی سمندری طوفان آنے کا خدشہ ہے. ہمارے ساتھ جو معروف کراچی کی سماجی ادارہ ہے اس کے ترجمان موجود ہیں چودھری شاہد صاحب, ان سے بات کرتے ہیں. جی بتائیے گا کہ کس طریقے سے انتظامات آپ نے کیے ہیں سمندری طوفان سے نمٹنے کے لیے؟ بائپر جوائے نامی جو ہے محکمہ موسمیات نے جو ہے الرٹ جاری کیا ہے. تو چیپا صاحب نے خصوصی ہدایت کی ہے. ہماری 200 کے قریب چیپا ریسکیو رضاکار ہیں جو مختلف کراچی کے مقامات پر تعینات کر دیے گئے ہیں, جس میں ایمبولینس سروس بھی ہے, جس میں ریسکیو ٹیم ہے, ہمارا پیرامیڈیکل اسٹاف ہے, اور جو مضافاتی علاقے ہیں جہاں پر سیلاب آنے کا خدشہ ہے وہاں پر ہمارے جو ریسکیو رضاکار ہیں, جو ہمارے غوطہ خور ہیں وہاں موجود ہیں. خدا نخواستہ کسی بھی ایسے واقعے سے نپٹنے کے لیے کوئی بھی فیملی یا کوئی بھی شخص کسی نالے میں, ندی میں ڈوب جاتا ہے, کسی ایسے واقعے کا شکار ہوتا ہے تو اس کو فوری ریسکیو کرنے کے لیے ہماری ٹیم جو ہے وہاں ہر وقت موجود ہے انشاءاللہ. جی بالکل, دیکھیں آپ نے ان کی بات سنی. ان کا یہ کہنا ہے کہ کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے نپٹنے کے لیے جو رضاکار ہیں سماجی ادارے کے وہ وہاں پہ جو ہے وہ موجود ہیں. ان کے جو غوطہ خور ہیں وہ بھی وہاں پہ موجود ہیں, کشتیاں, گاڑیاں اور ان کے جو کارکنان ہیں, بڑی ٹیم جو ہے وہاں پہ کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے نپٹنے کے لیے وہاں پہ موجود ہیں. جی
कराची में सबसे बड़े गुजर नाले की कैफे प्याला के मकाम पर दुनिया न्यूज़ की निशानदही के बाद सफाई शुरू कर दी गई। गुज़श्ता रोज़ ख़राब सूरत हाल की बाइस जो है ये निशानदही की गई। मज़ीद तफसीलात जानते हैं दुनिया न्यूज़ के नुमाइंदे अली मेहदी से। शहर में मुतवक्को तूफ़ानी बरसात और तूफ़ानी हवाओं के पेश नज़र इक़दामात मुतल्लिक़ा इदारों की जानिब से शुरू कर दिए गए हैं। दुनिया न्यूज़ की जानिब से गुज़िश्ता रोज़ गुज्जर नाला कैफ़े प्याला के मुकाम पर चौक होने की निशानदही की गई थी। गुज्जर नाले की ख़राब सूरत हाल जो है वो हाईलाइट की गई थी, जिसके बाद जो है इंतज़ामिया हरकत में आ गई है और मुतल्लिक़ा इदारों की जानिब से जो है वो गुज्जर नाले की कैफ़े प्याले के मुकाम पे जो है वो सफाई शुरू कर दी गई है। कैमरामैन दानिश अगर आपको दिखा सके तो गुज़िश्ता रोज़ जो है इस मुकाम पे बहुत ज़्यादा ख़राब सूरत हाल थी। मुकम्मल तौर पे इस मुकाम पे जो है गुज्जर नाला चौक हुआ था। कचरे के बेतहाशा यहाँ पे जो है अनबाल लगे हुए थे, मट्टी के बड़े बड़े तोदे तक मौजूद थे, जिस पे वॉक करके हमने दिखाया था कि गुज्जर नाले की सूरत हाल कितनी ख़राब है और अगर तूफ़ानी बरसात होगी तो यहाँ जो है निकासी आपका बड़ा मसला पैदा हो सकता है। तमाम इंतज़ामिया ने जो है वो दुनिया न्यूज़ की निशानदही के बाद जो है गुज्जर नाले की सफाई शुरू कर दी है। मुतवक्का तूफ़ान के बावजूद भी हम देख रहे हैं कि जो पेशगी इक़दामात किए जा रहे हैं खासे सुसरफ़ी और ताख़ीर का शिकार नज़र आते हैं। जो ख़तरनाक इमारतें करार दी गई हैं उनके मकीनों को नोटिस एक मरतबा फिर जारी कर दिए गए हैं और कोशिश की जा रही है कि इन इमारतों को खाली कराया जा सके, लेकिन अब भी जो है इस हवाले से भी कोई नुमाया पेशरफ सामने नहीं आ सकी है। यकीनन इंतज़ामी इदारों को मज़ीद फ़ाल होने की ज़रूरत है ताकि बरसात में मुमकिन मुश्किलात से शहरियों को बचाया जा सके। जी वेलकम बैक। वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब का कहना है कि हुकूमत की आइनी मुद्दत अगस्त में ख़त्म हो जाएगी। निगरान हुकूमत आकर इलेक्शन कराएगी। दुनिया न्यूज़ हेड ऑफिस के दौरे के मौके पर खुसूसी गुफ्तगू में मरियम औरंगज़ेब ने मज़ीद कहा, नवाज शरीफ इलेक्शन से पहले पाकिस्तान में होंगे। एक कॉन्स्टिट्यूशनल मुद्दत है जिसको गवर्नमेंट अगस्त में ख़त्म करेगी और उसके बाद निगरान सेटअप भी है और इलेक्शंस भी हैं और अल्लाह ताला का शुक्र है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून वो वाहिद जमात है जो इस वक्त इलेक्शन की कैंपेन के लिए फ़ील्ड में मौजूद है। परसों भी हमारा शुजाबाद में अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बड़ा जलसा था मरीम नवाज शरीफ साहिबा का। इसी तरह आगे भी आप देखेंगे कि पूरे तसलसल के साथ हम इलेक्शन कैंपेन में जा रहे हैं और इस वक्त फ़ील्ड में मौजूद हैं। इलेक्शन से पहले मियाँ नवाज शरीफ साहब कायद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इंशाल्लाह पाकिस्तान में इत्तेहादियों के साथ आप वफाक में हैं, क्या यही इत्तेहाद हमें इलेक्शन में भी नज़र आएगा या? देखिए वो तो फैसला पीडीएम ने करना है, पार्टीज़ की क़यादत ने करना है, इत्तेहादियों ने करना है, लेकिन इलेक्शन जो है वो इंशाल्लाह हम भरपूर लड़ेंगे और हम तैयार। अभी खबर आपको दे, आलमी बैंक के एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने पाकिस्तान के लिए $20 करोड़ माली आनत की मंजूरी दे दी है। $20 करोड़ खैबर पख्तूनख्वा के सैलाब से मुतासर इलाकों में खर्च किए जाएंगे। एलामी के मुताबिक मौसमियाती तब्दीली से मुकाबला करने की इस्तेदाद बेहतर करने के लिए ये रकम खर्च की जाएगी। तफसीला जान लेते हैं। इस्लामाबाद से हमारे नुमाइंदे मुदस्सिर अली राना हमारे साथ मौजूद है। मुदस्सिर आगाह कीजिए। आलमी बैंक के एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने पाकिस्तान के लिए $20 करोड़ कर्ज की मंजूरी दे दी है और आलमी बैंक की जानिब से जो एलामिया जारी किया गया है उसमें बताया गया है कि $20 करोड़ की रकम खैबर पख्तूनख्वा में सैलाब से मुतासरा इलाकों में जो बहाली के काम है उस पर खर्च की जाएगी। 2022 में आने वाले सैलाब से होने वाली तबाही के अजाले के लिए आलमी बैंक की जानिब से ये $20 करोड़ की रकम फराहम की गई है और एलामिया में ये भी बताया गया है कि ये रकम जमशुदा इजला में तामीर और तरक्की के मंसूबों पर भी खर्च की जाएगी। जमशुदा इजला में पानी की फराहमी, दही सड़कें और ज़राअत के जो मंसूबे शुरू किए जा रहे हैं और जो ऑलरेडी शुरू किए जा चुके हैं उस पर भी ये रकम खर्च की जाएगी। आलमी बैंक की जानिब से जारी एलामिया में ये भी बताया गया है कि मौसमियाती तब्दीली से मुकाबला करने की इस्तेदाद कार बेहतर बनाने के लिए भी ये रकम खर्च की जाएगी। जी शुक्रिया आपका मुदस्सिर। ओगरा के जानिब एलपीजी की कीमतों में कमी के बावजूद आज़ाद कश्मीर में घरेलू सिलेंडर्स के इनखराक में कमी न आ सकी। रिपोर्ट कर रहे हैं मोहम्मद इकबाल। ओगरा ने 1 जून से 11.8 किलोग्राम घरेलू सिलेंडर की नई कीमत 2,321 रुपए मुकर्रर की है, जबकि मुजफ्फराबाद शहर और दही इलाकों में यही सिलेंडर 2,700 से 3,000 रुपए तक फरोख्त हो रहा है, जिससे सार्फिन की मुश्किलात में इजाफा हुआ है। सबसे पहले हमारी हुकूमत जिम्मेदार है। आप पूछें वफाक से कि ओगरा जो रेट जारी करती है क्या आपके डिस्ट्रीब्यूटर को वो गैस मिल रही है? नहीं मिल रही। जब डिस्ट्रीब्यूटर को गैस नहीं मिल रही तो आप बताएं कि फिर जबरदस्ती आप डिस्ट्रीब्यूटर को क्यों ज़ेरे बार कर रहे हैं? आज तक आपका रेट फाइनल नहीं हो सका, जिसका सारा जो है नजला वो गरीब आवाम पे पड़ रहा है। रेट सुन रहे हैं कि रेट इसका मुनासिब हो गए, इस रेट पे वो वाला गैस नहीं मिल रहा, महंगा है गैस। तो दुकानदार हमें बता रहे हैं कि
इनको जो है ना गैस पीछे से ही बहुत जो है ना महंगा आ रहा है। गैस डीलर्स ने ओगरा की कीमतों को मुस्तरद करते हुए कहा है कि 2321 रुपए LPG की खरीद नहीं, फरोख्त कैसे मुमकिन है। किरायों समेत पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर में अलग अलग टैक्स तक अदा कर रहे हैं। गाड़ी की लोडिंग अनलोडिंग, प्लांट के अंदर लोडिंग अनलोडिंग, सेल टैक्स, जिला टैक्स, ये तमाम टैक्सेस हम बर्दाश्त करते हैं और इसके बाद हम आके यहाँ पे ये इनसे कहते हैं कि भाई हमें ये सारे जमा करके प्लस हमें 100 रुपया सिलेंडर के पीछे दे दें बस। चेयरमैन प्राइस कंट्रोल कमेटी का दावा है कि मुजफ्फराबाद के गैस प्लांट्स ओगरा की तरफ से मुकर्रर करदा इनराह के मुताबिक शहरियों को गैस मुहैया कर रहे हैं। शहरी तहरीरी दरखास्त के साथ शिकायत करें तो फौरी अजाला किया जाएगा। हमारे यहाँ मुजफ्फराबाद में 2 LPG प्लांट्स हैं, तो हमने प्लांट्स को पाबंद किया हुआ है कि आप ओगरा रेट पे गैस बेचेंगे। तो हमारी रिसेंट मीटिंग में हमने टेक्निकल इनपुट इंडस्ट्री से भी मांगा है, प्राइसिंग को थोड़ा इफेक्टिव करने के लिए जो है वो कंसर्न लोगों से भी बात की हुई है, तो उस पर हम वर्किंग कर रहे हैं और टी और इंशाल्लाह हम जल्दी बना के इंडस्ट्री डिपार्टमेंट को भेजेंगे कि मामला हायर लेवल पे टेक अप और ये इशू परमानेंटली सॉल्व हो। एक अंदाजे के मुताबिक आज़ाद कश्मीर में योमिया 20 टन से जायद LPG का कारोबार किया जाता है। शहरियों का मुतालबा है कि जायद मुनाफाखोरी की रोकथाम समेत LPG की कीमतों पर इंतजामिया की तरफ से नजर रखने से अवाम को रिलीफ दिया जा सकता है। ओगरा और गैस डीलर्स के तयन करदा रेट्स में तजाद की वजह से आम शहरी महंगाई की चक्की में पिस कर रह गया है। कैमरामैन मोहम्मद नवीद के साथ मोहम्मद इकबाल, दुनिया न्यूज़, मुजफ्फराबाद।